आज़म मशरिक़ वस्ता की फ़ज़ा पहले ही बारूद से बोझल थी और अब इसराइल की ताज़ा जारियत ने इस बारूद को चिंगारी दे दी है। ईरान पर हमले के बाद इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का भारतीय हम मनसब नरेंद्र मोदी से टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। वो तो मेरा भाई है। इसराइल ने पूरे मुल्क में हंगामी हालत नाफिज कर दी है अल्लाह तौबा, हाय अल्लाह तौबा, और अपने आयरन डोम को फाल करके जंग की तैयारी भी मुकम्मल कर ली। क्यों हिला डाला ना। और ये मत भूलें कि नेतन्याहू ओपनली ये कह चुका है कि ईरान और पाकिस्तान इसराइल के दुश्मन है। ये सवाल भी अपनी जगह मौजूद है कि अगर इसराइल एक एटमी सलाहियत के इम्कानात के करीब पहुंचते पर ईरान पर चढ़ दौड़ सकता है, तो क्या कल को पाकिस्तान भी किसी ऐसी साजिश का खुदा न खास्ता निशाना बन सकता है? हाँ भाई हाँ। said that the greatest mission that we have is to prevent a militant Islamic regime from meeting up with nuclear weapons or from nuclear weapons meeting up with a militant Islamic regime. The first is called Iran. The second is called Pakistan. The second is called Pakistan. पाकिस्तान को वो अपना दुश्मन समझते हैं, हम जितना मर्जी लेटें। Yes. Because if these radical regimes have nuclear weapons, they will not obey the rules that have been obeyed in the last almost 7 decades. जब से इजराइल वजूद में आया है, आज तक $265 बिलियन का असला दिया अमेरिका ने सिर्फ इजराइल को। इजिप्ट को नेक्स्ट दिया को 50 बिलियन के करीब। अपनी इजराइल की जो एक्सपोर्ट है वो पिछले 10 साल के अंदर ट्रिपल हुई है। इस वक्त $15 बिलियन की सेल किया आर्मामेंट की इजराइल ने। दुनिया में इसकी पॉपुलेशन तो 0.115% है। 1 करोड़ पॉपुलेशन अगर मैं इजराइल की निकालूं, ज्यूज की नहीं, इजराइल की निकालूं, तो 115 पॉइंट लगा के उनकी पॉपुलेशन है। एक्सपोर्ट वो करते हैं 3 बिलियन से ज्यादा। आप अंदाजा लगाइए कि ऑलमोस्ट 50% इंडिया कस्टमर है इजराइल के वेपन्स का, और उसमें से 25% कस्टमर कौन है? मिडल ईस्ट के मुसलमान मुल्क। तो जब आप इजराइल से असला लेते हैं तो आपको ये भी खतरा ना, आपकी ट्रेनिंग होगी, आपके स्पेयर पार्ट रुक जाएंगे, आपके कोड ब्लॉक कर दिए जाएंगे, आपका सॉफ्टवेयर जैम कर दिया जाएगा। तो वो नहीं बोलते, इस तरह मजबूरी है। आप सेंटिमेंट देखें ना उनकी कौम के। फलस्तीन वाले क्या कर सकते हैं? कुछ नहीं कर रहे हैं। इसराइल उनको मारी जा रहा है। हम मुकम्मल खामोश हैं, सांप सूंघ क्या। ऐसे बेशरम लोग हैं पाकिस्तान में जी। ईरान पे कभी हमला नहीं करेगा इसराइल। हुआ ना हमला, देखा कितना बड़ा हमला हुआ। पाकिस्तान पे भारत ने हमला किया तो इसराइल भारत के बैक पे था, भारत की सपोर्ट पे था। पाकिस्तान पर हमले के लिए इसराइली साख्ता खुदकुश ड्रोन इस्तेमाल किए गए। अब इसराइल ने ईरान पे हमला किया है। आई डोंट थिंक दैट एनीबडी इज टेकिंग हिम सीरियसली। वो इंडिया को कर रहा है, इंडिया गालियां निकाल रहा है ट्रंप को। मार्को रूबियो इंडियन डेलीगेशन को मिलता है, क्यों? कोई बीच में आ रहा है? हम सिर्फ बयानात दे रहे हैं। इसराइल जो है ना वो ग्रेटर इसराइल बनना चाहता है, ठीक है। हाँ। तो अब भी जाहिर बात है उसके जो भी रास्ते में आएगा, चाहे वो ईरान, इराक, लिबिया, सीरिया या है अफगानिस्तान, एक ही पट्टी पे आएंगे सारे। वो अल्हम्दुलिल्लाह उसको मौका मिलेगा, वो किसी को नहीं छोड़ेगा। अगर इसराइल को हमने रोकना है तो जो मुस्लिम कंट्री है उनको इकट्ठा होना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। अगर हम यहाँ पे उनको नहीं रोकेंगे, सीरिया उन्होंने तबाह किया, लीबिया उन्होंने तबाह किया, इराक को उन्होंने तबाह किया, लेबनान को उन्होंने तबाह किया। अगर आप उनको नहीं रोकेंगे वो ईरान को भी तबाह करेंगे। इसका कोई एंड नहीं है। नहीं, वो उस वक्त तक तबाह करते रहेंगे जब तक आप उनको नहीं रोकेंगे। और ये जिम्मेदारी पाकिस्तान की इसलिए बनती है क्योंकि पाकिस्तान सबसे ताकतवर मुसलमान मुल्क है। लेकिन अगर हम बिगर पिक्चर देखें तो अनफॉर्चुनेटली ये देखें, इस पूरे खत्ते में सबसे ज्यादा जो भी हेजमोनिक डिजाइन है इजराइल के, कम इजराइल प्लस अमेरिका ऑब्वियसली। और अफसोस उन ममालिक पर होता है। मैं जरा जनरल साहब आपकी तरफ आती हूँ। किसी की नियत हो तो जो रडार पर जब जहाज आ रहा होता है तो उसको रोका जा सकता है, मार गिराया जा सकता है, लेकिन देखिए 200 जहाज सर, ये बहुत बड़ा एक फिगर है। और सबसे बड़ा अफसोस ये होता है कि मुस्लिम ममालिक से होता हुआ, और अब उर्दन की बात कर लें, शाम की बात कर लें, और बाकी भी जो अरब ममालिक है उनकी भी खामोशी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान बन गई है। ये पूरी सूरत हाल को आप कैसे देख रहे हैं? और इसराइल जो है, क्या ये इलाकाई बालादस्ती के ख्वाब की हम कह सकते हैं कि एक नई चाल है जिसका आगाज कर दिया गया? देखिए, इसका एक और पहलू इस हम बात नहीं कर रहे, ये कि क्या इजराइल का जो अटैक था वो ईरान के अंदर से भी उसको सपोर्ट थी? मैं समझता हूँ कि ईरान के अंदर से भी बड़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट थी, क्योंकि जिस किस्म के वाकयात सामने आए हैं, जिस किस्म का नुकसान सामने आ रहा है, इंटेलिजेंस सिर्फ एयर स्ट्राइक से इतना मुमकिन नहीं है। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि उनको अंदर से, ईरान के अंदर से सपोर्ट भी हासिल थी।
اور ان کے ایلیمنٹس ایران کے اندر موجود تھے جنہوں نے ان کی سپورٹ بھی کی ہے اور ساتھ کچھ اور کام بھی کیے ہیں اس میں. دوسری بات, ایک تو مسلم امہ کی بات نہ کیا کریں. دیر از نو مسلم امہ. یہ ہمارے لیے ایک ایسے خواب ہم نے دیکھا ہوا ہے. جنرل صاحب بات تو کر سکتے ہیں, ایک گالی جڑی سی کر سکتے ہیں, میں تنقید تو کر سکتی ہوں, میں سوال تو اٹھا سکتی ہوں, مطلب دکھ ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے, بات تو کر سکتے ہیں نا, شاید کسی کا ضمیر جھنجھوڑا جا سکے. دیکھیں میں آپ کے ساتھ آواز ملا کے بات کر رہا ہوں. جی میں بھی آپ کی بات وہی کر رہا ہوں. جی جنرل صاحب. نمبر 3, یہ ابھی چشتی بتا رہے تھے, میں ساتھ سمجھتا ہوں کہ سعودی عربیہ کو, قطر کو, یو اے ای کو, ان کے پاس سارے جدید ریڈار سسٹم موجود ہیں, ان کو پتہ بھی ہوگا, ان کو بتایا بھی گیا ہوگا, اور اگر یہ ڈائریکٹلی نہیں تو انڈائریکٹلی کمپلیسٹ ہیں سارے نقصان میں. اور آپ اگر دنیا کا مشرق وسطیٰ کا نقشہ خاص طور پر اٹھا کے دیکھ لیں, تو گزشتہ تقریباً 30 سالوں میں جو تبدیلیاں آئی ہیں, میرا نہیں خیال ہے کہ 1995 میں یا 2000 میں کوئی امیجن کر سکتا تھا کہ یہ جو سو کالڈ ہمارے مسلم ملک ہیں ان کا کیا حشر ہو گئی. آپ شروع کریں لیبیا, سیریا, عراق, کہیں چلے جائیں, آپ جہاں بھی چلے جائیں, کہیں بھی آپ کو نظر آئے گا کہ یہ باقاعدہ ایک منصوبے کے تحت جو کام ہو رہا تھا اس پہ کام چلا گیا. اس کے اوپر ہمیں سرپرائز اس بات یہ نہیں کہ ایران کے اوپر حملہ ہوا ہے, سرپرائز اس بات یہ کہ ہم خود اپنے آپ کو یہ جھٹلاتے رہتے ہیں کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے, وہ کبھی ایسی بات نہیں کرے گا. دیکھیے یہ ڈائریکٹلی کنٹرولڈ, مینجڈ اینڈ ایکسیکیوٹیڈ آپریشن جو ہے, امریکہ اس کے ساتھ پورا شریک. امریکہ کی پوری شراکت کے بغیر یہ پاسبل نہیں تھا. امریکہ بحری بیڑا اس خطے میں موجود ہے, امریکہ کی سپورٹ یہاں موجود ہے. اور نمبر 3, اس میں یہ بھی مت بھولیے کہ ایران نے جو غلطی کی ہے بھارت کو اپنے خطے, اپنے ملک کی جگہ دے کر, اور بھارت کی ارشدوانیاں ہم سے چھپی ہوئی نہیں ہیں. بھارت نے ایران کے میں بیٹھ کر بھی پاکستان کے خلاف کام کیا ہے. اس میں اسرائیل, امریکہ, بھارت, 3 انتہا پسند سوچیں جو ہے دنیا کی اس وقت یکجا ہیں, اور یہ سوچیں کس طرف جا رہی ہیں اس کے بارے میں میرا خیال ہے کہ ہمیں کوئی شک شبہ رہ نہیں جانا چاہیے. اس لیے پاکستان کو چاہیے کہ اپنے آپ کو نہ صرف تیار کرے, ذہنی طور پر, فزیکلی, ہر طریقے سے اپنی حفاظت کے لیے تیاری کرے, اور اپنے دوست ممالک جو پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں ان کے ساتھ مل کر باقاعدہ ایک اسٹڈی کے کام کرے. کیونکہ ہم اقوام متحدہ کی بات کر رہے ہیں, اقوام متحدہ نے کیا کر لیا غزہ کے اوپر جو بات ہوئی, کچھ نہیں کر سکے اس کو, کسی نے کوئی اس کو کنڈیم نہیں کیا. پوری مغربی دنیا اسرائیل کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, وہ کیسے ایران کو کنڈیم کریں, کیسے. اب دیکھیں نریندر مودی کی آپ نے ٹویٹ دیکھی ہوگی, خیر بھارت اور نیتن نریندر مودی تو میرے خیال سے بالکل وہ بچھڑے ہوئے بھائی لگتے ہیں اپنی اس طرح کی سوچ کے حوالے سے. میں یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ بھئی اس میں یہ تینوں موجود ہیں. ٹرمپ صاحب کی ٹویٹ آپ نے دیکھی ہوگی. جی بالکل تینوں موجود ہیں اس میں, اور تینوں نے مل کر ہی کام کیا. ایران کو یہ بات بھی سمجھ آ گئی ہوگی کہ پاکستان کے ساتھ معاملات کو بگاڑ تو میں نہیں کہوں گا, بہتری کر نہیں لائے, اور بھارت کو ترجیح دیے تو آج اس کا نقصان بھی اٹھا رہا ہے. اسرائیل مارے